बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पहले आप सुनते थे कि भारत के साथ जो हमारी सरहद है वो गैर महफूज है और आए रोज़ उन सरहदों पे झड़पों के हवाले से ख़बरें सुनने को मिलती थीं, लेकिन अब भारत और मोसाद ने अपनी हिकमत अमली तब्दील कर ली है और अफ़गानिस्तान और पाकिस्तान की सरहद को अपना मरकज़ों का महवर बना दिया है। जी हाँ, आज की इस वीडियो में बड़ी इंटरेस्टिंग डिटेल्स हैं अफ़गानिस्तान के हवाले से कि अफ़गान तालिबान ने अचानक ये क्या फ़ैसला किया है और उस पर पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल क्या है। जी हाँ, अफ़गानिस्तान में अफ़गान तालिबान के जो अमीर हैं मुल्ला हैबतुल्ला अख़ुंद, उन्होंने 8,000 जंगजुओं पे मुश्तमिल एक नई फ़ोर्स कायम की है और इस फ़ोर्स का नाम रखा है हैबत फ़ोर्स। और इस फ़ोर्स को सिर्फ़ और सिर्फ खालिसतन इसलिए कायम किया गया है कि ये फ़ोर्स पाक अफ़गान बॉर्डर पे तैनात रहेगी। जी हाँ, ये बात मैं नहीं कर रहा बल्कि बैनुल अक़वामी मीडिया भी इसको रिपोर्ट कर रहा है। मारूफ बैनुल अक़वामी जरीदा द डिप्लोमेट, उसमें एक इंतहाई क्रेडिबल इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट सारा एडम्स ने एक आर्टिकल इसके ऊपर लिखा है। लेकिन एक बात याद रखें कि सारा एडम्स ने इस आर्टिकल में 4,000 जंगजुओं को पाक अफ़गान बॉर्डर पे तैनात करने की बात लिखी है, लेकिन मैंने जब अपने ज़राए से कन्फर्म करने की कोशिश की उन लोगों से जिन्होंने 40-40, 50-50 साल अफ़गान उमूर में लगा दिए हैं, अपने बाल जो काले थे उनके वो सफ़ेद कर दिए हैं, अपनी पूरी ज़िंदगियां अफ़गान उमूर के साथ उन्होंने वक्फ़ कर दी हैं, तो उन्होंने कहा कि जो हमारी इत्तलाआत हैं इंटरनली जो अफ़गान हुकाम से हमें मिली हैं, ये जंगजू 4,000 नहीं बल्कि 8,000 हैं। तो ये उन्होंने कहा। बाकी जो सारा एडम्स ने लिखा, इन अफ़गान उमूर के माहिरीन ने उनकी एक एक बात से इत्तेफाक किया है। चलें बाकायदा आगाज़ करते हैं। सारा एडम्स द डिप्लोमेट में लिखती हैं कि एक इंतहाई गैर मामूली फ़ैसला सामने आया है और वो ये कि अफ़गान तालिबान के अमीर मुल्ला हैबतुल्ला अख़ुंद ने 4,000 जंगजुओं पर मुश्तमिल एक फ़ोर्स कायम की है जिसको हैबती फ़ोर्स या हैबत फ़ोर्स कहा जाता है। और ये फ़ोर्स सिर्फ पाक अफ़गान बॉर्डर पे कार्रवाइयाँ करेंगी और इनका जो सरपरस्त मुकर्रर किया गया है वो है मुल्ला मोहम्मद ज़ई अख़ुंद। वो सारा एडम्स लिखती हैं, कहती है कि ये जो मुल्ला मोहम्मद ज़ई अख़ुंद हैं ये तो TTP तहरीक तालिबान पाकिस्तान जो कि आलमी दहशतगर्द तंजीम डिक्लेयर हो चुकी है उनके भी सरपरस्त रहे हैं। यानी कि ये जो 8,000 या 4,000 हैबती फ़ोर्स कायम की गई है इनका भी जो कमांड है ये किसके अंडर दी गई है? मुल्ला मोहम्मद ज़ई अख़ुंद। और मुल्ला मोहम्मद ज़ई अख़ुंद कौन है? जो कि ट्रेनिंग देता रहा है अफ़गानिस्तान में TTP के मिलिटेंट्स को, ट्रेनिंग भी देता रहा है और उनको लॉजिस्टिक भी प्रोवाइड करता रहा है। लॉजिस्टिक में उनको रास्ते बताना कि आपने बलूचिस्तान में इन रास्तों से दाखिल होना है, KPK में इन रास्ते से दाखिल होना है, पाकिस्तान में अनरेस्ट जो पैदा करना है आपने, कौन कौन से रास्ते आपने दुश्वार गुजार पहाड़ी जो सेफ़ हैं वो आपने यूटिलाइज़ करने हैं। तो ये मुल्ला मोहम्मद ज़ई अख़ुंद जो हैं ये सारा एडम्स भी लिखती हैं कि ये मुल्ला हैबतुल्ला अख़ुंद के बहुत करीब समझे जाते हैं और TTP का जो एक ग्रुप था, एक अलग एक ग्रुप था अल-ज़रक़ावी ग्रुप, उसको भी ये हेड करते रहे हैं और ये मिलिटेंट्स को जो है ना ट्रेनिंग बाकायदा देते रहे हैं। तो इसका इंतखाब और फिर क्या हुआ कि ये जो 4,000 या 8,000 जंगजू हैं उनके साथ ये मुल्ला मोहम्मद ज़ई अख़ुंद पाक अफ़गान बॉर्डर पे मौजूद रहेंगे और वहाँ पे मौजूद रह के उन कार्रवाइयों के मुतालिक डायरेक्टली रिपोर्ट करेंगे मुल्ला हैबतुल्ला अख़ुंद को। तो ये एक डेवलपमेंट है जो कि सामने आई है। अब सारा एडम्स लिखती हैं कि पाकिस्तान ने गुज़श्ता कुछ दिनों से, कुछ महीनों से जो अप्रोच
اڈاپٹ کی ہے وہ ایگریسو ہے، وہ دفاعی نہیں ہے۔ سارا ایڈمز لکھتی ہیں کہ 21 اور 22 فروری کی رات کو پاکستان نے افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو جو ہے نا نشانہ بنایا۔ 25 اور 26 فروری کی رات کو پاکستان نے افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ 5 اور 6 جون کی درمیانی رات کو پاکستان نے افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنایا۔ یہ مختلف صوبوں میں واقعات ہوئے ہیں، ننگرہار میں، اس کے علاوہ کنڑ میں، خوست میں، پکتیا میں، غزنی میں، ایون کہ کندار تک بھی پاکستان نے سٹرائکس کی ہیں۔ تو یہ جو تینوں قسم کے مختلف سٹرائکس ہیں، یہ تمام تر ریاستیں میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ کن کن ریاستوں میں، صوبوں میں افغانستان میں پاکستان نے ایئر سٹرائکس کی ہیں۔ تو سیرا ایڈمز لکھتے ہیں کہ پاکستان کی یہ سٹرائکس ظاہر کرتی ہیں کہ پاکستان کی اپروچ اب ایگریسو ہے۔ پاکستان اب صرف زبانی جمع خرچ یا دفاعی پوزیشن میں نہیں ہے۔ پاکستان نے اینف از اینف کی پالیسی اب افغانستان کے لیے اڈاپٹ کر لی ہے، کیونکہ پاکستان کے بقول پاکستان نے بہت زیادہ مہلت دے دی، بار بار ان لوگوں کی زبان پہ اعتبار کیا کہ ہم ان گروپوں کے خلاف کارروائی کرنے والے ہیں، لیکن افغان حکام نے اپنا کوئی وعدہ پورا نہیں کیا۔ اس لیے پاکستان نے اب یہ طے کیا ہے کہ پاکستان خود از خود جہاں بھی ان کو لگے گا کہ یہاں سے پاکستان پہ جو ہے نا ملیٹنٹس آئے تھے اور پاکستان میں کارروائیاں کی تھی، تو پاکستان افغانستان کے اندر بھی اور افغانستان سے باہر پاکستان کی سرزمین پہ بھی ان کا تعاقب جاری رکھے گا۔ تو یہ ایک ڈیولپمنٹ تھی جو سامنے آئی ہے۔ اب دیکھیے مختلف ماہرین ہیں جو افغان امور کے، ان سے میری بات ہو رہی تھی تو میں نے کہا کہ 1994 5 6 میں جب یہ اقتدار میں آئے تھے، اس وقت تو چلے 30-35 سال پہلے کی بات ہے نا، تو طالبان میں کوئی تبدیلی کیوں نہیں آ رہی ان لوگوں کی سوچ میں، ان کی اپروچ میں، ٹھیک ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ پوری دنیا یہ ایکسپیکٹ کر رہی تھی کہ اب کی بار طالبان نے جو ہے نا ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھا ہوگا، کیونکہ دیکھیے زمانہ بدلتا ہے، زمانے کے تقاضے بدلتے ہیں، آپ نے عصر حاضر کے تقاضوں کے ساتھ خود کو ہم آہنگ کرنا ہوتا ہے، ایڈاپٹیبل کرنا ہوتا ہے۔ لیکن یہ ان ملیٹنٹ گروپس کو ایک کمائی کا ذریعہ جو ہے نا ایک فارن پالیسی ٹولز کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، ایک بطاخور گروپ کے طور پہ یہ ان کو استعمال کرتے ہیں۔ ان کو اس بات کی سمجھ نہیں آتی کہ یہ 80s کا زمانہ نہیں ہے بھائی، اس وقت استعمال کر سکتے تھے، آج کے دور میں آپ استعمال نہیں کر سکتے۔ بہرحال یہ انہوں نے ایک 8000 یا 4000 جنگجوؤں پہ مشتمل ایک فورس بنا دی ہے، پاک افغان سرحد کے ساتھ یہ تعینات رہے گی۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کے دور میں جو تعداد ہوتی ہے، عددی برتری، اس کی کوئی اہمیت نہیں رہی، ٹیکنالوجی کی، علم کی جو ہے نا وہ جو ہے نا اہمیت ہے۔ علم کی اہمیت اس لیے کہ آپ ٹیکنالوجی بنا سکتے ہیں، ایک بٹن دباتے ہیں اور آپ کا پورے کے پورے چیک پوسٹ جو ہے وہ اڑا دی جاتی ہے۔ تو یہ بات بھی ان کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ پاکستان کے پاس ویل آرگنائزڈ، ڈسپلنڈ، ٹرینڈ، پروفیشنل آرمی موجود ہے۔ پاکستان کی ایئر فورس، پاکستان کی بحریہ، پاکستان کی نیوی، وہ ان 8000 10,000 جنگجوؤں کو خاطر میں نہیں لاتی، اور آپ دیکھیں گے کہ آنے والے دنوں میں پاک فوج ان کے خلاف کس قدر زبردست کارروائی کرتی ہے۔ لیکن اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ را اور موساد کس طرح ان کو جو ہے مختلف طریقے بتاتے ہیں، کس طرح ٹیکنیک بتاتے ہیں۔ ظاہر ہے براہ راست لڑنے کی بجائے وہ کیوں براہ راست لڑیں؟ جب ان کو ایک افغان سرزمین مل گئی ہے، افغان فورسز مل گئے ہیں، ان کے صرف جو ہے نا پیسے لگنے ہیں اور ٹریننگ پہ مشتمل ماہرین نے ان کو ٹریننگ دینی ہے وغیرہ وغیرہ، تو بس یہی کچھ کرنا ہے اور افغانستان کی سرزمین کو، افغان فورسز کو ہمارے خلاف استعمال کرنا ہے۔ لیکن اس بار بھی انشاءاللہ تعالی ہمیشہ کی طرح ان کو ناکامی ہوگی۔ بہت شکریہ۔